अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबी या मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दोस्तों, मैं मोहम्मद तनज़ीर आलम रज़वी आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। जैसा कि हम और आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि हम सब अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आप सब को सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। अल्लाह फरमाता है कुरान मुक़द्दस में, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसान और जिन्नात को सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। तो हमें पता चल गया कि अल्लाह ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है, तो हम सभी को बस अल्लाह ही की इबादत करनी चाहिए। लेकिन याद रखें, इबादत से पहले भी कुछ ऐसे काम हैं जिसके बग़ैर आपकी इबादत मुकम्मल नहीं होगी। यानी कि जब तक अगर आप नापाकी से पाकी हासिल ना कर लें, आपकी कोई भी इबादत काबिल कबूल नहीं होंगी। अगर आप नापाक हैं, आपने नापाकी की हालत में नमाज़ पढ़ ली, आपकी नमाज नहीं होगी। अगर आप नापाक हैं, नापाकी की हालत में कुरान की तिलावत कर ली, आपके कुरान की तिलावत को कबूल नहीं की जाएगी, उल्टा आप पर वबाल आएगा। अगर आप नापाक हैं तो कोई भी नेक इबादत, अल्लाह की इबादत आप नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि नापाकी की हालत में कुरान की तिलावत करना, नमाज़ों को अदा करना ये मना है। पाकी हासिल करना नमाज के लिए शर्त है, तहारत शर्त है नमाज के लिए। तो देखिए, आजकल कुछ लोग ऐसे हैं जो नमाज अदा तो करते हैं लेकिन नापाकी की हालत में ही नमाज अदा करते हैं। उन्हें पता नहीं चलता कि हम नापाक हैं तो नापाकी से पाकी कैसे हासिल करें। तो आइए, आज मैं आपको बहुत ही बेहतरीन वीडियो पेश करने वाला हूँ जिसे गुस्ल का तरीक़ा कहा जाता है। यानी कि गुस्ल का मुकम्मल और सुन्नत तरीक़ा मैं आपके सामने पेश करूँगा। याद रखें, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन आप बिना स्किप किए हुए एंड तक ज़रूर देखें। इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत ही बेहतरीन फ़ायदा हासिल होगा। सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी रिवायत सुना देता हूँ। एक बुज़ुर्ग हैं, वह फरमाते हैं कि हमारे एक पड़ोसी का इंतकाल हो गया। हम लोगों ने उन्हें नहला धुलाकर उनके कफन दफन तैयार करके जब हमने उनको उनकी कब्र में लिटाया तो उनकी कब्र से एक बिल्ला नज़र आया। हमने उसकी कब्र को वहीं पर बंद कर दिया। फिर उसी के लिए एक दूसरी कब्र हमने खोदनी शुरू की तो उस कब्र में भी वही बिल्ला, काला बिल्ला नज़र आया। उस कब्र को भी हमने बंद कर दिया। फिर उसके लिए एक तीसरी कब्र हमने खोदने की शुरू की तो उस कब्र में भी वही बिल्ला नज़र आया। तो हम लोगों ने मशवरा किया कि उसी बिल्ले के साथ उसको कब्र में दफन कर दिया जाए। तो हम लोगों ने उस मुर्दे को उसी बिल्ले के साथ कब्र में दफन कर दिया। जब हम लोगों ने उस कब्र को बंद कर दिया, कब्र को बंद करना था कि अंदर से एक ख़तरनाक और डेंजर आवाज़ आई। तो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि हम लोग मिलकर उस बंदे को कब्र में दफन करने के बाद घर आए और उसकी बीवी से हम लोग पूछने लगे कि आखिर तुम्हारे शौहर के आमाल कैसे थे। तो उसकी बीवी ने कहा कि मेरा शौहर नापाक जब होता था तो वो नापाकी से पाकी हासिल करने की कोशिश नहीं करता था। यानी कि वो गुस्ले जनाबत नहीं करता था, वो नापाक ही रहता था, जिसकी वजह से आज उन्हें ये अज़ाब दिया गया है। अल्लाह अकबर कबीर। तो पता चला, जब बंदा नापाक रहता है तो नापाकी की हालत में बहुत सारी नहुसतें आ जाती हैं। अल-अमान वल हफ़ीज़। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आप सबको हमेशा पाक व साफ़ रहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। तो आइए, आज मैं आपको प्रैक्टिकल गुस्ल का तरीक़ा बताने जा रहा हूँ। अब आप आगे के मरहले को देखते रहें। दोस्तों देखिए, अब मैं आपको गुस्ल का मुकम्मल और सुन्नत तरीक़ा बताने जा रहा हूँ इस बच्चे के ज़रिए से। ये बच्चा आपको गुस्ल का मुकम्मल तरीक़ा, मसनून तरीक़ा प्रैक्टिकल के तौर पर दिखाकर सिखाने की कोशिश करेगा। देखिए, हम लोग प्रैक्टिकल के तौर पर आपको दिखाने की इसलिए कोशिश कर रहे हैं क्योंकि जब बंदा अपनी आँखों से कोई चीज़ देखता है तो उसके जहन में वो बातें नक्श हो जाती हैं, वो बातें बैठ जाती हैं, वो तरीक़ा जो है ना जहन में महफूज हो जाता है। इसलिए हमने ये सोचा बेहतर तरीक़ा यही होगा कि गुस्ल का प्रैक्टिकल तरीक़ा करके दिखा दिया जाए। तो सबसे पहले आप ये बात याद रखें कि गुस्ल में 3 फ़र्ज़ है। नंबर 1 कुल्ली करना, नंबर 2 नाक के नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना, नंबर 3 सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक हर हिस्से पर पानी का पहुंचाना। ये 3 फ़राइज़ हैं, ये 3 फ़र्ज़ हैं और गुस्ल
کرنے کا۔ تو آئیے اب ہم پریکٹیکل کی طرف چلتے ہیں۔ تو یاد رکھیں سب سے پہلے دونوں ہاتھوں کو ٹخنوں سمیت 3 مرتبہ دھونا ہے، دونوں ہاتھوں کو ٹخنوں سمیت 3 مرتبہ دھونا ہے۔ جیسا کہ یہ بچہ، میں اس کو دھلا کے بتا رہا ہوں۔ ہاتھ دھونے سے پہلے آپ یہ بات یاد رکھیے گا، اگر آپ ناپاک ہیں تو جس کپڑے کو پہنے ہوئے ہیں اگر وہ کپڑا آپ کا گندا ہے تو سب سے پہلے آپ اس کپڑے کو پاک کر لیجئے، یا اگر دوسرا کوئی کپڑا ہو تو اس کپڑے کو چینج کر دیجئے، دوسرا کپڑا پہن کر آپ غسل کو شروع کیجئے۔ تو سب سے پہلے ہمیں جو ہے دونوں ہاتھوں کو ٹخنوں سمیت 3 مرتبہ دھونا ہے۔ اس کے بعد جسم پر جہاں کہیں بھی گندگی لگی ہو، جسم پر جہاں کہیں بھی گندگی لگی ہو اس کو دھونا ہے، یعنی کہ استنجے کے جگہ کو دھونا ہے۔ جو طریقہ ہے یعنی کہ استنجا کی جگہ کو اچھی طریقے سے صاف کر لینا ہے، بدن پر جہاں کہیں بھی نجاست لگی ہو، گندگی لگی ہو اس کو سب سے پہلے صاف کرنا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح یہاں پر پانی ڈالنا ہے۔ آپ اگر لنگی پہنے ہوئے ہیں تو لنگی کو ڈھیلا کر کے اس کے اندر پانی ڈالیں، جسم کے ہر حصے پر پانی کا پہنچانا بہت ضروری ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ناف کے نیچے سے میں نے اس بچے کو دھلا کر پریکٹیکل کے طور پر آپ کو دکھا دیا۔ اب دوسرا ہمیں یہ کام کرنا ہے، اس کے بعد ہمیں نماز کی طرح وضو کرنا ہے۔ بیٹھ جائیے۔ وضو کرنے کا جو طریقہ، آپ جو طریقہ نماز ادا کرنے کے لیے جو وضو کرتے ہیں وہی وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ وضو کرنے کے بعد سب سے پہلے داہنے کندھے پر 3 مرتبہ پانی بہانا ہے۔ 2 3۔ پھر بائیں کندھے پر 3 مرتبہ پانی بہانا ہے۔ اس کے بعد سر سے لے کر پیر کے ناخن تک 3 مرتبہ پانی بہانا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سر میں 3 مرتبہ پانی بہا لیے تو گویا کہ آپ کا پورا جسم بھیگ گیا۔ لیکن آپ یہ بات یاد رکھیں، سر میں پانی بہانے کے بعد آپ اپنے پورے جسم پر ہاتھ پھیر لیں۔ اگر جسم میں ایک بال کے برابر بھی کوئی جگہ سوکھی رہ گئی تو آپ کا غسل نہیں ہوگا، آپ ناپاکی سے پاکی حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ اپنے بغلوں کے نیچے ہاتھ پھیر لیں، دونوں رانوں کے بیچ میں ہاتھ پھیر لیں، جہاں جہاں بھی سوراخ والی جگہ ہو، جہاں پر پانی نہیں پہنچنے والی کچھ ایسے مقامات ہیں جہاں پر پانی خود بخود نہیں پہنچتی ہے، وہاں پر آپ اپنے ہاتھ کے ذریعے سے پانی کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ جیسا کہ کان میں پانی پہنچانا، یہ خود بخود کان کے اندر پانی نہیں پہنچ سکتا، تو آپ اپنے ہاتھوں کے ذریعے سے کان کے اندرونی حصے کو بھی صاف کر لیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ غسل میں 3 فرض ہے: وضو کرنا، ناک کے نرم ہڈی تک پانی پہنچانا اور پورے جسم پر پانی بہانا۔ جب وضو کرتے وقت جب ہم کلی کریں تو کلی کرتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ دانتوں کے اندر اگر کوئی چیز چپکی ہوئی ہو یا اٹکی ہوئی ہو تو اس کو پہلے نکال لیں، اس کے بعد آپ اچھی طرح کلی کریں۔ اس کے بعد جب ناک کے نرم ہڈی تک پانی پہنچانے کی باری آئے گی تو آپ ہاتھ میں پانی لیجئے۔ ہاتھ میں پانی لینے کے بعد اس ہاتھ کو یعنی ہتھیلی کو ناک کے قریب کیجئے اور سانس کو اوپر کیجئے۔ جب آپ کو یہ محسوس ہو جائے کہ ہاں پانی ناک کے نرم ہڈی تک پہنچ چکا ہے تو اس وقت پھر آپ اپنے ہاتھ کو نیچے کر لیجئے اور پھر سانس کو نیچے کی جانب چھوڑ دیجئے۔ یہ طریقہ بہت ہی ایزی ہے، بہت ہی آسان ہے ناک کے نرم ہڈی تک پانی پہنچانے کے لیے۔ اگر آپ نے ناک کے نرم ہڈی تک پانی نہیں پہنچایا تو پھر آپ کا غسل نہیں ہوگا، غسل نہیں ہوا تو آپ کی نماز بھی قابل قبول نہیں ہوگی۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پریکٹیکل طریقہ بہت ہی اچھا لگا ہوگا، بہت ہی بہتر لگا ہوگا۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس طریقے پر عمل کرتے ہوئے آپ غسل کرنے کی کوشش کیجئے، نہانے کی کوشش کیجئے۔ اس سے آپ کی تمام تر عبادتیں بھی قبول ہو جائیں گی، آپ اللہ کا مقرب اور خاص بندہ بھی بن سکتے ہیں۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو خود بھی دیکھیں اور اپنے دوست و احباب تک بھی شیئر کر کے ثواب دارین حاصل کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔